बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे शैतान कौन था, शैतान की तख्लीक कैसे हुई और इसके हकीकत के बारे में। अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा करने से पहले कौन सी मखलूक को पैदा फरमाया, इस ज़मीन पर इंसानों से पहले कौन सी मखलूक रहा करती थी और इंसानों के असली दुश्मन शैतान को कैसे पैदा किया गया, इसके माँ बाप कौन थे और इस ज़मीन पर सबसे पहले शैतानों और फरिश्तों के दरमियान जंग किस वजह से हुई और शैतान का असल नाम क्या था, और ऐसे बहुत से सवालात जो शैतान के हवाले से हमारे जहनों में जन्म लेते हैं। आज इन तमाम सवालों का जवाब दिया जाएगा जिनके बारे में बहुत से लोग नावाकिफ़ हैं। ये तमाम तर मालूमात आपको इस वीडियो में हम फराहम करेंगे जो कि आपके इल्म में इजाफे का सबब बनेगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़ेड इन्फो पॉइंट चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे लोगों तक शेयर कीजिए। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले दो मखलूक़ात को पैदा फरमाया, एक नारी और दूसरी नूरी। नूरी यानी फरिश्तों को कहा जाता है। इनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नूर से पैदा किया, इसलिए इनको नूरी कहा जाता है। और दूसरी मखलूक है नारी, जिनको आग से पैदा किया गया और वो जिन्नात हैं। रिवायात में आता है जिन्नात में सबसे पहले अल्लाह ताला ने समून जिन को पैदा किया। अल्लाह ताला ने इसको पैदा करके ज़मीन पर भेजा और इसके लिए एक जिन लड़की को भी पैदा फरमा दिया, और इसी तरह उस जिन ने इस जिन लड़की के साथ शादी की और जिन से इनकी नस्ल बढ़ी और ये इतने ज़्यादा हो गए कि पूरी दुनिया पर फैल गए। शुरू में ये जिन्नात फरिश्तों की तरह हर वक्त अल्लाह करीम की इबादत में मशगूल रहा करते थे, और फिर आहिस्ता आहिस्ता उनमें से कुछ जिन्नात ने अल्लाह करीम की नाफरमानी शुरू कर दी, जिसकी वजह से ये नाफरमान मखलूक बन गए। तो अब चलते हैं कि शैतान के माँ बाप कौन थे और उनका नाम क्या था। नाज़रीन, जिन्नात में से एक जिन जिसका नाम चरीपा था और उसकी बीवी का नाम तबलीज था, ये दोनों बहुत ही कद्दावर बहादुर थे और तमाम जिन्नात के सरदार थे। तो चलीपा और तबलीज का आपस में निकाह हुआ, जिनमें से एक बच्चा पैदा हुआ और इन्होंने उस बच्चे का नाम अज़ाज़ील रखा। तो अब जानते हैं फरिश्तों और शैतान में जंग का सबब। क्या आप जानते हैं किस कायनात में फरिश्तों ने जिन्नात के साथ जंग की है? सबसे पहले जंग फरिश्तों ने जिन्नात के साथ की थी। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को फतह और कामयाबी अता फरमाई। रिवायात में आता है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से 50,000 साल पहले या इससे भी ज़्यादा का अरसा ज़मीन पर जिन्नों का उरूज था। हर तरफ जिन्नात ही जिन्नात थे। ये जिन्नात शरीर थे और ज़मीन के अंदर फितना फसाद फैलाया करते थे। इसी तरह जब जिन्नात ने इस ज़मीन पर फितना फसाद और तबाही मचाना शुरू कर दी, तो उस वक़्त अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो ज़मीन पर जाएं और जिन्नों से जाकर जंग करें। तो फरिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म से ज़मीन पर उतरे और फरिश्तों ने जिन्नात को हुक्म दिया कि अमन व अमान से ज़िंदगी बसर करो और अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करो और जिस लिए तुम्हें पैदा किया गया है। तो जिन्नात ने फरिश्तों की बात मानने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से जिन्नात और फरिश्तों के दरमियान बहुत बड़ी जंग हुई, और इस जंग में इब्लीस के वालिदैन भी शामिल थे। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कामयाबी अता फरमाई। नाज़रीन, इस जंग में बहुत जिन्नात मारे गए और कुछ बाकी बचे थे। तो फरिश्तों ने उनको कैद कर लिया और कैद करके उनको अपने साथ आसमानों पर ले गए, और इस जंग में वो बच्चा भी शामिल था जिसका नाम अज़ाज़ील था। अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म मिला कि अज़ाज़ील की तरबियत की जाए, इसको नज़्मो ज़बर सिखाए जाए और इसकी अच्छी तरबियत की जाए, इसको फरमाबरदारी के तमाम तरीके और उसूलों से आगाह किया जाए। फरिश्तों ने अज़ाज़ील को इबादत के बेहतरीन तरीक़ों से आगाह किया, उसकी तरबियत की, जिसकी वजह से ये अल्लाह ताला का फरमाबरदार बंदा बन गया और ये इस कदर इबादत गुजार, काबिल और अक्लमंद बन गया कि अल्लाह ताला ने अज़ाज़ील को फरिश्तों पर उस्ताद मुकर्रर कर दिया।
اور فرشتے اس کے پاس آتے اور علم حاصل کرتے۔ حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ عزازیل یہ 40 سال تک جنت کا خزانچی رہا اور 80 سال تک وہ فرشتوں کے ساتھ رہا اور 20,000 سال تک وہ فرشتوں کو تعلیم و تربیت دیتا رہا۔ اور ناظرین، یہ ابلیس کا اصل نام عزازیل ہے، جو جنت کا اتنے سال خزانچی رہا، فرشتوں کے ساتھ بھی رہا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں میں اعلان کیا کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ مقرر کرنے والا ہوں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو پیدا فرمایا، اس کے اندر روح داخل کر دی، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سب فرشتے میری بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ۔ جب سب فرشتے حاضر ہو گئے تو اللہ نے فرمایا کہ میں زمین پر اپنا نائب بھیجنے والا ہوں جو میرے حکم کی تعمیل کرے گا۔ فرشتوں نے عرض کی اے ہمارے رب، یہ بندہ زمین پر جا کر تیرا نافرمان ہو جائے گا، ہم دن رات تیری عبادت کرتے ہیں، تیری تسبیح تحلیل بیان کرتے ہیں۔ تو اللہ کریم نے فرمایا کہ جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے۔ تو اس وقت سب فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں، تو سب نے سجدہ کیا، لیکن عزازیل نے تکبر اور حسد کی وجہ سے سجدہ نہ کیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس سے فرمایا کہ تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں اس سے بہتر ہوں، اس کو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے اور مجھے آگ سے پیدا کیا گیا ہے۔ اور اس کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن کریم فرقان حمید کی سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرمایا ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ فرمایا کہ جب ہم نے تمام فرشتوں کو کہا کہ سجدہ کرو آدم علیہ السلام کو، تو سب نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس نے انکار کر دیا۔ تو اللہ رب العزت نے اس سے فرمایا کہ تو مردود ہے، اور اس کو وہاں سے نکل جانے کا حکم دیا گیا۔ شیطان نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی اے میرے رب، میں قیامت تک زندہ رہنا چاہتا ہوں، میں تیرے بندوں کو تیری راہ سے بھٹکاؤں گا اور تیرے نافرمان بناؤں گا اور گناہوں میں مبتلا کر دوں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے شیطان، میری رحمت بہت بڑی ہے، جو انسان اپنے گناہوں سے معافی مانگے گا اور سچے دل سے توبہ کرے گا تو میں اس کے گناہوں کو معاف کر کے اس کو جنت میں داخل کر دوں گا۔ ناظرین، اسی طرح یہ شیطان غرور اور تکبر کی وجہ سے شیطان مردود بن گیا اور ہمیشہ کے لیے جنت سے نکال دیا گیا۔ روایات میں آتا ہے قیامت کے قریب جب دوسرا سور پھونکا جائے گا تو اس کو دردناک موت آئے گی اور اس کے بعد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کو جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ ناظرین، یہ دنیا ایک امتحان گاہ ہے، ہمارے سامنے دو راستے ہوتے ہیں، ایک اچھائی کا اور ایک برائی کا۔ اچھائی یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور برائی یہ شیطان کی طرف سے ہے۔ تو آئیے ہم دیکھیں کہ ہم کس کے راستے پر چل رہے ہیں، کیا ہم بھی کہیں اللہ کی نافرمانی تو نہیں کر رہے، کیا ہم بھی اللہ کی رحمت سے محروم تو نہیں؟ تو ناظرین، اپنے اعمال کا محاسبہ کریں اور اپنے آپ کو سیدھے راستے پر چلنے کی تلقین کریں، قرآن و احادیث کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں۔ تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں، لائک کریں اور آگے لوگوں تک شیئر کیجیے۔